I've also shared a lot about my journey to Islam, which has been the most amazing experience in my life that I definitely want to share with all of you. So the post that I actually feel that I'm the most happy and satisfied with is every post about Palestine. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद अनस और आप देख रहे हैं राह जन्नत ऑफिशियल। दोस्तों, आज हम जिस खातून के कबूल इस्लाम की स्टोरी लेकर आए हैं, उस खातून की कारगुजारी बहुत ही हैरान कुन है, क्योंकि ये मुसलमानों से इतना ज़्यादा नफ़रत करती थी कि फेसबुक ने इनके अकाउंट को नफ़रत फैलाने और नफ़रत अंगेज़ मवाद शेयर करने की वजह से फेसबुक से परमानेंटली ब्लॉक कर दिया। दोस्तों, आखिर इनकी ज़िंदगी में ऐसा क्या हुआ जिस वजह से इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, और इन्होंने ऐसा क्या किया था कि एक ही दिन में इनके 10,000 फॉलोअर्स ने इनको अनफॉलो कर दिया। ये जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और दोस्तों, अगर आप इसी तरह की नौ मुस्लिम की वीडियोस को देखने के शौकीन हैं तो आप हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम इसी तरह की नौ मुस्लिम की वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों, लुइस एक स्वीडिश खातून हैं जो कि डेमोक्रेट पार्टी से ताल्लुक़ रखती थी। लुइस एक इंतहाई इस्लाम मुखालिफ नज़रियात रखने वाली औरत थी, और वो अपने गुज़िश्ता ज़िंदगी के मुतालिक कहती हैं कि वो इस्लामोफोबिया का शिकार थी, और मैं समझती थी कि मैं सच्चाई के रास्ते पर हूँ, और इसकी वजह मेरा बॉयफ्रेंड था। उसने मुझे यकीन दिलाया था कि इस्लाम एक बहुत बुरा दीन है, और तुम लोगों को इस्लाम की बुराई से आगाह करके बहुत अच्छा काम कर रही हो। और सोशल मीडिया पर और मेरे इर्द गिर्द लोग भी मेरे काम की बहुत तारीफ़ करते थे, और हर कोई यही कहता था कि तुम बहुत अच्छा काम कर रही हो। अक़वाम मुत्तहिदा के एक इजलास के दौरान ट्रंप ने इस्लामी ममालिक पर पाबंदियां लगाने के हक़ में एक अवामी रैली का इनेकाद किया था। मैं भी उस रैली में शरीक थी, और मैंने वहां एक इस्लाम मुखालिफ तकरीर की थी और कहा था कि इस्लाम एक दहशतगर्द मज़हब है वगैरह वगैरह। और मेरी उस तकरीर को टीवी चैनल्स ने काफ़ी कवरेज दी थी, और बस इसी तरह मुझे लोगों में फजीराई मिलती थी, और जितनी ज़्यादा लोग मेरी तारीफ़ करते, मैं उतना ज़्यादा इस्लाम मुखालिफ नज़रियात में शिद्दत पसंद बनती चली गई। उस वक्त मैं खुद पर बहुत फ़ख्र करती थी, जो कि अब मैं समझती हूँ कि मेरी जहालत थी। He made me believe that what I was saying was right, you know, and then I got all these likes and all these followers, and people were all like, "Oh, congratulations, you're doing a good job," and stuff like that. And I was starting to, you know, it consumed me. It became my life. It became everything with me, and I thought I was doing the right thing. I'm going to be honest with that. I actually thought that I was doing the correct thing. I thought I was doing the right thing. I was so proud of myself every time I posted something that to me today is what I would be calling hateful. लुइस अपने बारे में मज़ीद बताते हुए कहती हैं कि इन सब चीज़ों ने मुझे बहुत ही गुस्से वाला और बददिमाग बना दिया था। मैं हर वक्त गुस्से में रहती थी। मैं मुस्कुराना तो बिल्कुल भूल ही गई थी। मैं दिन ब दिन डिप्रेशन की मरीज़ बनती जा रही थी। लुइस की ज़िंदगी में बदलाव उस वक्त आया जब फेसबुक ने इनका पेज बंद कर दिया। लुइस को नफ़रत फैलाने और नफ़रत अंगेज़ मवाद शेयर करने की वजह से फेसबुक से मुस्तकिल तौर पर ब्लॉक कर दिया गया था। क्या मैं मुआशरे में नफ़रत को फ़रोग़ दे रही हूँ? मैं अपने बारे में सोचने पर मजबूर हो गई थी। ये वो वक्त था जब मैंने इन सब चीज़ों से कुछ अरसे के लिए ब्रेक लेने का सोचा। ये वो वक्त था जब मैंने अपने आप को मुताला में मशगूल किया। मैंने पॉलिटिकल हिस्ट्री का मुताला शुरू किया, और मैंने इस्लाम का मुताला शुरू किया। मुझे ज़रूरत थी एक ऐसे शख्स की जो कि इस्लाम की मालूमात रखता हो, जिससे मैं इस्लाम के मुतालिक मज़ीद जानकारी हासिल कर सकूं। तो मैंने कुरान को पढ़ना शुरू किया। वो किताब जिस किताब को मैं बुरा समझती थी, मैंने उसका मुताला शुरू किया, और मेरी स्टडी का मकसद इसमें से बुराई तलाश करना था। और आज मैं हर उस शख्स से कहूँगी कि कुरान पढ़े जिसके दिल में मुसलमानों के खिलाफ नफ़रत है। आप इसको बतौर किताब पढ़ें, न कि मुकद्दस किताब कुरान के तौर पर, मगर सिर्फ एक सूरत या एक चैप्टर पढ़ें, और फिर नतीजा अखज़ करें कि अल्लाह आपसे इस सूरत में क्या कहना चाहता है। इस तरह थोड़ा थोड़ा करके समझें। जब मैंने पर्सनली कुरान को पढ़ा तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि हमारा मीडिया किस तरह कुरान के अल्फाज के गलत तर्जुमे और तशरीह के ज़रिए लोगों को इस्लाम के खिलाफ ब्रेन वॉश कर रहा है। लुइस मज़ीद बताती हैं कि ये वो वक्त था जब मैंने सियासत के ब्रेक लेने का सोचा, और मुझे अंदर ही अंदर इस बात का एहसास शिद्दत से तंग कर रहा था कि मैंने गुज़िश्ता 10 साल सियासत में अपना वक्त गलत चीज़ों में बर्बाद किया था।
میں نے اسلام قبول کرنے سے پہلے 5 سال تک اسلام کا مطالعہ کیا، اور میں نے اسلام کا مطالعہ بطور مذہب اتنا نہیں کیا جتنا کہ اسلام کی پولیٹیکل ہسٹری کا کیا، کیونکہ میرا شعبہ سیاست تھا، اس لیے میری زیادہ دلچسپی بھی سیاسی تھی۔ میں نے مطالعے کے دوران اس حقیقت کو جانا کہ ہر طرف مسلمانوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، چاہے وہ مصر ہو، شام ہو، افغانستان یا فلسطین، ہر طرف مسلمانوں کو دبایا جا رہا ہے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ یہ سب کچھ 5 سال پہلے ہو رہا تھا، بلکہ یہ آج بھی ہو رہا ہے۔ میرے لیے وہ لمحہ بہت تکلیف دہ تھا جب میں نے اس فلسطینی بچے کی ویڈیو دیکھی جو اپنے پشت پر اپنے بھائی کی لاش اٹھا کر جا رہا تھا، جس کو اسرائیلی آرمی نے ان کے گھر سے بے دخل کر کے بستی خالی کروا لی تھی، اور وہ کسی ایسی جگہ کی تلاش میں تھا جہاں وہ اس لاش کو دفن کر سکے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب میں نے سوچا کہ مجھے فلسطینیوں کے لیے کچھ کرنا چاہیے، اور میں نے سوشل میڈیا پر فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند کرنا شروع کی۔ اور یہ وہ چیز تھی جو سوشل میڈیا پر میرے فالوورز کو پسند نہیں آئی، اور ایک ہی دن میں 10,000 لوگوں نے مجھے انفالو کر دیا۔ مگر میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے سوشل میڈیا پر مشہور شخصیت نہیں بننا ہے جس کے بہت سارے فالوورز ہوں، بلکہ ایک سچا انسان بننا ہے جو کہ لوگوں کو سچائی بتائے اور وہ سچائی دکھائے جسے میڈیا چھپا رہی ہے۔ میں یہ سوچتی تھی کہ موسیٰ، عیسیٰ اور سارے انبیاء حق کی بات کرتے تھے، وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ ایمان لانے والا زیادہ ہے یا ان سے نفرت کرنے والے زیادہ ہیں، وہ صرف سچ کی طرف لوگوں کو بلاتے تھے۔ بس میرا مقصد بھی لوگوں کو سچائی سے آگاہ کرنا تھا، اور میرا سارا فوکس مظلوم فلسطینی بچے اور فیملیز تھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ احساس بھی اندر ہی اندر شرمندہ کر رہا تھا کہ مجھے 10 سال تک استعمال کیا گیا، مجھے اسلام کے خلاف نفرت پھیلانے والوں نے سیاسی طور پر استعمال کیا۔ میں نے اگرچہ کلمہ شہادہ نہیں پڑھا تھا، مگر میں نے خود کو مسلمان سمجھنا شروع کر دیا تھا۔ میں اپنی ہر دعا میں اللہ کو پکارتی تھی اور اپنا ہر عمل صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے کرتی تھی۔ پھر ایک دن میں بیماری کی وجہ سے اسپتال میں تھی کہ مجھے ڈاکٹر سلیمان کا فون آیا۔ وہ میرے بہت اچھے دوست ہیں اور وہ قرآن کا ترجمہ کرتے ہیں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ کیا تم شہادت کے کلمات پڑھ کر باقاعدہ اسلام میں داخل ہونا چاہتی ہو؟ میں نے ان کو فوراً جواب نہیں دیا، مگر اگلے دن میں نے ان کو فون کر کے کہا کہ ہاں، میں کلمہ شہادت پڑھنا چاہتی ہوں۔ اگلے دن میں نے ویڈیو پر لائیو اپنے والد اور والدہ کو انوائٹ کیا اور لائیو اپنے کچھ مزید دوستوں کے ہمراہ کلمہ شہادت پڑھا، اور میں اس وقت ہاسپٹل کے مریضوں والے ڈریس میں ہی تھی۔ میں نے ان سب لوگوں کے سامنے لائیو کلمہ پڑھا جن کو میں اپنی زندگی میں اہمیت دیتی ہوں۔ اس لمحے میں نے محسوس کیا کہ میں جیسے دوبارہ پیدا ہوئی ہوں، میں ایک نئی زندگی شروع کر رہی ہوں اور میں پہلے سے زیادہ مضبوط ہوں۔ دوستو، لوئس کہتی ہیں کہ میں چاہتی ہوں کہ میں نے جتنا وقت لوگوں کو اسلام کے مخالف غلط معلومات دے کر گمراہ کرنے میں گزارا ہے، اسی طرح اپنی باقی زندگی لوگوں کو اسلام کی سچائی بتاتے ہوئے گزار دوں۔ I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah. And I bear witness that Muhammad is a servant and messenger of Allah.